अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप खुश रहें, आबाद रहें, आपके बच्चों पर आपका साया भी कायम रहे रब। और पाकिस्तान को जो नुकसान पहुंचाने वाले हैं, अल्लाह उनको हदायत दे, और जो पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह पाक इसका अजर दे उनको। चैनल सब्सक्राइब करने की हमेशा आपसे दुआ करते हैं, अल्लाह पाक आपको खुश रखे। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इस लिंक को शेयर किया करें, और जो राय आपसे मांगी जाती है उसका इजहार आप ज़रूर किया करें। ये आपसे हमेशा हम दरख्वास्त करते हैं, और आप उस पर बड़ी प्यार और मोहब्बत करते हैं, ये भी आप लोगों की मोहब्बत है। पीटीआई अपनी इंतशारी सियासत से बाज नहीं आ रही। हर दिन मुल्क के साथ जो वो खिलवाड़ करती है, किसी नए बहरान में डालने की कोशिश करती है, वो भी तो आपके सामने ही है। आज फिर सुप्रीम कोर्ट के बाहर दर्जन भर यूथिये इकट्ठे हुए, गो काजी गो के नारे लगाए, और फिर नज़रियाती वकला ने खान पर अदम इतमाद किया और काल पर बाहर नहीं निकले, वरना आज ज़रूर बाहर निकलते। बहरहाल एक दर्जन वकला ने काजी साहब को मैं लफ्ज़ ये इस्तेमाल तो नहीं करना चाहता, लेकिन किसी हद तक नंगी गालियाँ दी। देखें आप ये किस हद तक जा सकते हैं। साकब नसार और बंदयाल गुलजार खोसा ने क्या नहीं किया इस मुल्क के साथ, लेकिन किसी तरह इस तरह जाकर उनको गंदी नालियाँ जो है वो गालियाँ नहीं दी गई। ये मतलब होता है, आपका इख्तलाफ करने का एक तरीका होता है। एक फ़ैसला अगर आपके हक़ में नहीं आया काजी साहब की अदालत से, तो बाकी हज़ारों फ़ैसले आपके हक़ में भी आए हैं। लेकिन क्योंकि 100% फ़ैसलों की आदत पड़ी हुई है कि 100% फ़ैसले ही इमरान खान के हक़ में और इस पार्टी के हक़ में आने चाहिए, तो अब अगर एक फ़ैसला नहीं आया तो उसके बाद ये सब कुछ किया जा रहा है। अब 63A का केस है, वो बड़ा सादा सा है, पे भी आगे जाके बात करेंगे। शदीद नफ़रत का इजहार, यूँ महसूस हो रहा था जैसे इसराइल के ख़िलाफ़ एहतजाज हो रहा है, काजी साहब के ख़िलाफ़ नहीं। सबसे ज़्यादा नफ़रत अमेज़ PTI ने ये किया कि काजी की बीवी के ख़िलाफ़ नाजेबा हरकतें की और काजी फैसा के पुतले को नज़र आतश किया गया। अंदाज़ा करें आप इस लेवल और इस नहज तक पहुँच जाएंगे, ये कभी किसी ने सोचा था। लेकिन PTI, फितना कहते हैं ना इसको, तो फितने का फिर यही काम होता है। ये फितना किस हद तक जा सकता है कि चीफ जस्टिस के पुतले नज़र आतश करना शुरू कर दिया और लोगों को इश्तिआल दिलाना शुरू कर दिया। इससे कबल एक बेकरी पर आप PTI की फैलाई नफ़रत का नमूना देख चुके हैं, जिसमें काजी की फैमिली के हमरा शदीद नफ़रत का इजहार किया गया। काजी के पुतले नज़र आतश करके PTI ने मेरे ख्याल में अब फाइनल राउंड शुरू कर दिया है। मेरे ख्याल में, जो कि कभी भी एक्सटेंशन के हक़ में तो नहीं हूँ, मेरा जैसा बंदा जमहूरी बंदा है, अगर आप जगह नहीं छोड़ेंगे या आपकी जगह पे नया नहीं आएगा तो सिस्टम कैसे चलेगा। कि अगर आप इतने तजर्बाकार हैं, इतने सीनियर हैं कि आपने ही अगले 20 साल मुल्क चलाना है, या अगले 20 साल अदारा चलाना है, या अगले 20 साल आप ही बैठे रहेंगे, तो आपके जो बाद मेहनत करने वाले हैं वो इस तरह से मेहनत क्यों करेंगे कि वो भी चीफ जस्टिस बन सकते हैं, वो भी वज़ीर आज़म बन सकते हैं। तो एक्सटेंशन वाला मामले पे तो कम अज़ कम मेरे जैसा बंदा जमहूरी सोच वाला नहीं रखता। लेकिन आप पत्थर का जवाब गोली से देना चाहिए। अगर यूथियों को इसी चीज़ से खार हो रही है, तो मेरे ख्याल में हुकूमत को चाहिए कि काजी साहब को रोकें, तो सीधे आईनी अदालत में लगाएं, ज़िद बना लें, काजी तो रहेगा, होना तो ये चाहिए। बहरहाल ये हाथ हुकूमत। बहरहाल काजी साहब जो है ना वो टूटे हैं और ना वो टूटने वाले हैं। PTI टूटी है, शिकस्त खा रही है। अच्छा, ये जो जिस किस्म की वो हरकतें कर रहे हैं ना, ये हरकतें तभी की जाती है जब आप नाकाम हो रहे होते हैं। तो अब नज़र आ रहा है कि PTI जो है वो नाकाम आ रही है और अपनी होची हरकतों पर उतर आई है। इसके अलावा PTI ने अदालत में भी नफरत का इजहार किया। आर्टिकल 63A की समाअत के दौरान PTI के एक बदतमीज़ जाहिल बेवकूफ़ वकील ने रोस्टम पर आकर काजी साहब से बदतमीज़ी की, उन्हें फ्रॉड चीफ जस्टिस कहा। काजी ने कहा कि आपको पुलिस के ज़रिए बाहर भिजवा देंगे, तो कहता है बाहर मेरे 500 वकील खड़े हैं, आपको देख लेंगे। अब अंदाज़ा करें कि ये माहौल बना दिया गया सुप्रीम कोर्ट में। देखिए, सुप्रीम कोर्ट में मैंने भी आपसे जिक्र किया ना कि सुप्रीम कोर्ट में जो जस्टिस साकब नसार है, उनका वो फैसला अकामा वाला कि इसलिए आपको निकाला जा रहा है कि आपने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, और मिलियन बिलियन का फ्रॉड करके हमें बताया गया कि पनामा में इतने पैसे नून लीग खा गई, या जो मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ और वरेवर, और फैसला क्या आया। और फिर वो फैसला जैसे स्टार्ट किया गया पढ़ना, जिसमें माफिया कहा गया, जिसमें पता नहीं क्या क्या कहा गया, तब भी इस किस्म की बदतमीजी वहां पर नहीं हुई थी, जो कि एक झूठ पर मबनी था। और अभी जो काजी कर रहा है 68(3) का केस है, इसमें तो यार ये वो क्या उसे कहते हैं, दीवार पे लिखा हुआ है। जब ये काम डला था, हमजा शहबाज की हुकूमत हुई, तभी लोगों ने कह दिया था कि ये एक दिन नहीं टिकना, ये क्या कर दिया है, आइन में लिखा हुआ है, ये ऐसे नहीं है। आपने एक नया आइन रीटाइट कर दिया। इसके बावजूद
اس لیول کی بدتمیزی وہ قاضی صاحب کی جگہ پہ کوئی اور بھی ہو سکتا تھا، لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ وہ جو اور ہو سکتا تھا اگر اس کو بھی پی ٹی آئی کا سامنا کرنا پڑتا تو وہ شاید اس کے ساتھ بھی یہی ہوتا۔ قاضی صاحب کی جگہ پہ کوئی بیٹھا ہو وہاں پہ، منصور علی شاہ فرض کیا بیٹھ جائے اور وہ ایک دو فیصلے اگر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف دے دے گا تو اس کا بھی یہی حال ہوگا۔ قاضی صاحب سے کچھ دشمنی تو نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کی، دشمنی اس سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہر اس شخص سے ہوگی جو پاکستان تحریک انصاف کے تحفظات کا خیال نہیں رکھے گا، جیسے ثاقب نثار سے لے کر کھوسہ صاحب تک رکھا جاتا رہا۔ یہ سمپل سی بات ہے۔ جب قاضی نے کہا کہ آپ کو پولیس کے ذریعے باہر بھجوا دے تو کہتا ہے کہ 500 بندہ باہر کھڑا ہے، بس دھمکی لگا رہا ہے چیف جسٹس کو کہ میرا 500 بندہ اندازہ کرو اسٹیٹ 500 بندے کو نہ سنبھال پائے گی۔ عقل کے اندھوں کو اتنی تو عقل ہونی چاہیے۔ ان دھمکیاں چیک کریں ذرا، 1 درجن بھی وکیل باہر نہیں کھڑے تھے۔ بہرحال وہ وکیل سی ڈی اے کا سابق ملازم ہے، اس کی بیٹی نیب میں پراسیکیوٹر سے بھرتی کی گئی تھی۔ اس نفرت بھرے رویے پر معاشرہ کس جانب جا رہا ہے کسی کو پرواہ نہیں ہے۔ اس کے بعد جسٹس جوال مندوخیل نے بیرسٹر علی ظفر سے کہا آپ کے لیے جو تھوڑی بہت ہمدردی تھی آج وہ بھی ختم ہوگی۔ علی ظفر نے کہا میری اس میں کوئی غلطی نہیں، میں آرام سے بات کر رہا ہوں۔ چیف جسٹس نے جواب دیا آپ کی غلطی ہے کہ آپ سینیٹر ہیں، ان کو روک سکتے ہیں۔ دوسری طرف پی ٹی آئی نے کیس کی سماعت میں التوا ڈالنے کی کوشش کی۔ علی ظفر نے کہا کہ مجھے اجازت دیں، عمران خان سے معاملات پر مشاورت کروں گا۔ قاضی نے کہا آپ اپنے دلائل شروع کریں۔ علی ظفر نے کہا کہ مجھے خان سے ملاقات کرنی ہے۔ جسٹس نعیم افغان نے کہا ملاقات تو آپ کل بھی کر سکتے تھے، کل آپ نے ملاقات کیوں نہیں کی؟ جب یہ کل کیس چل رہا تھا آپ اسی وقت ہم سے کہتے کہ آپ نے عمران خان سے ملاقات کرنی ہے تو ہم اسی وقت آرڈر کرتے، آج آپ خان سے ملاقات کر کے آ جاتے۔ بہرحال آپ خان کو بیچ میں گھسیٹ کر پی ٹی آئی اس کیس کو پھر لٹکانا چاہتی ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا۔ دیکھیں اتنے لاڈلے یہ کہاں سے ہو گیا یار، یہ ملزم ہے، اگر اس میں یہ فریق بھی ہیں تو جب ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے خان سے بات کرنی مشورہ کرنی ہے تو وہ ایک دن پہلے کرے نا۔ پتہ ہے نا کہ صبح کیس چلنا ہے، صبح کیس لگنا ہے، اور ٹی ویوں پر سوشل میڈیا پر ہر جگہ پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ریویو ہے، اس میں کوئی لمبی چوڑی بحث نہیں ہونی، اس میں سارا کیس تو آلریڈی اوپن اینڈ شٹ پڑا ہوا ہے، یہ اس میں سے 2-4 گھنٹے میں صبح اس کا فیصلہ ہو جانا ہے۔ تو اگر آپ نے عمران خان سے مشورہ کرنا ہے تو رات کو کر لیں، آپ کو کس نے روکا ہے؟ آپ اجازت لیں، اسی وقت کہیں ان سے، لیکن کیونکہ اصل مقصد یہ ہے کہ اس کی لینتھ، اس کو جو نا وہ کھینچا جائے، قاضی صاحب جو ہے نا وہ کہیں کسی طرح سے مہینہ یہ جو اگلے 25 دن ہے 20 دن ہے وہ گزر جائے اور اس کے بعد پھر ہم لوگ اس پہ کھیلیں گے، کیونکہ ان کو اب بھی لگ رہا ہے کہ منصور علی شاہ آنا ہے۔ بٹ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، منصور علی شاہ اگر آ بھی گیا نا تو منصور علی شاہ یہ سب کچھ نہیں کرے گا جو اس وقت تحریک انصاف منصور علی شاہ سے ایکسیپٹ کر رہی ہے کہ منصور علی شاہ یہ سب کچھ کرنا چاہ رہا ہے۔ میں یہ ابھی سے بتا دوں حکومت نے کمر کس لی ہے۔ ڈی چوک میں پی ٹی آئی کے احتجاج اور شنگھائی تنظیم کے اجلاس کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت شنگھائی تعاون تنظیم سربراہی اجلاس کی تیاریوں کے حوالے سے اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں وفاقی سیکرٹری داخلہ، ایڈیشنل سیکرٹریز، چیف الیکشن کمیشنر اسلام آباد، آئی جی پولیس اسلام آباد، ڈپٹی کمشنر اسلام آباد، ڈپٹی کمانڈ ایف سی سیکٹر کمانڈر پاکستان رینجر اور سیکیورٹی اداروں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اور ادھر اسلام آباد پولیس اور انتظامیہ نے اسلام آباد کے ریڈ زون کو مکمل طور پر سیل کر دیا، اب کوئی چڑی بھی یہاں پر نہیں مار سکتی، اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ دیکھیں ملکی معیشت کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے سے آنی ہاتھوں سے نپٹنا چاہیے، کیونکہ خان نے تو کل ہی کہہ دیا تھا کہ ہم ہر صورت میں جسے کہتے ہیں نا کہ وہ اپنا پروٹیسٹ کریں گے، تو کر لیں اپنا پروٹیسٹ بھائی، ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے؟ آپ اپنا پروٹیسٹ کریں، لیکن پروٹیسٹ کرنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ مطلب دیکھیں ملک تو آپ کا بھی اتنا ہی ہے، تنہائیں تو آپ کے ہمدرد بھی لوگ لیتے ہیں، اور جو پروٹیسٹ کرنے آ رہے ہیں وہاں پہ کھانا تو وہ بھی کھاتے ہیں، تو وہ سب کچھ کیسے چلے گا؟ اگر ملک کی معیشت بیٹھ جائے گی تو یہ سب کچھ کیسے چلے گا؟ کہاں سے روزگار آئے گا؟ کہاں آپ کے ڈالر کی قیمت بہتر ہوگی؟ کیسے پیٹرول سستا ہوگا؟ کیسے بجلی کے بل کم ہوں گے؟ اور اگر آپ نے یہی کچھ رکھا تو یہ آپ نے 2016-17 میں کر کے دیکھ لیا تجربہ، آپ نے 2013-14 میں یہ سب کچھ کیا تھا نا، لیکن اس کے باوجود تگڑی حکومت تھی، نواز شریف تگڑا تھا، وہ یہ سب کچھ کر گیا۔ آج کی حکومت مختلف پارٹیوں سے مل کر معرض وجود میں آئی ہوئی ہے، پارٹی نون لیگ اس کو لیڈ کر رہی ہے اور اس کا رزلٹ بھی دے رہی ہے، اور یہی چیز عمران خان کو کھٹک رہی ہے، پی ٹی آئی کو یہی چیز تکلیف دے رہی ہے کہ اگر ان کو کچھ ٹائم مل گیا، اور یہ جو اگلے 2-4 مہینے میں جو دورے ہیں ظاہر ہے ابھی آپ کو پتہ ہے سعودی کنگ نے بھی آنا ہے، اس کے علاوہ اب عرب کنٹریز کے جو لوگ ہیں ان کے بھی وقت نزدیک آ گیا ہے، انویسٹمنٹ کے جو وعدے کیے ہیں ان کو پورا کرنے کا آ گیا ہے، تو یہ سب کچھ ہو جائے گا تو پھر خان صاحب اور ان کی پارٹی کے لیے کچھ نہیں بچے گا۔ ڈو اینڈ ڈائی والی سچویشن ہے کہ انہوں نے ہر حال میں اسلام آباد کو
बंद करना है, चाइनीज़ वज़ीर आज़म और शंघाई तंजीम के राह में रस्ते में रोड़े अटकाने हैं कि किसी तरह से ये नाकाम हो जाए। लेकिन मेरे ख्याल में हुकूमत ने भी ठान ली है। मोहसिन नकवी साहब का जो है ये बड़ा इम्तिहान है। आप किसी एक मैदान में तो नकवी साहब ज़रा कामयाब होकर अपना इंतहाब दुरुस्त साबित कर दें। क्रिकेट वाले मैदान पे आप पे तनकीद हो रही है तो हुकूमत वाले मैदान में साबित कर दें कि आपको वज़ीर दाखिला जो है वो मेरिट पे लगाया गया, किसी की सिफारिश पर नहीं लगाया। ये भी अब आपके अपने हाथ में है। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे। आप क्या देख रहे हैं ये हर गुजरते दिन के साथ जो PTI ये जो इंतशार वाली सियासत है, इससे क्या हासिल कर लेगी? क्या इसमें वो कामयाब हो पाएंगे? इस सवाल का जवाब ज़रूर दीजिएगा। इमरान खान शंघाई तंजीम और नायब चाइना के वज़ीर आज़म का दौरा ख़राब करने में क्या कामयाब हो जाएंगे? सवाल का जवाब ज़रूर दें, अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। अल्लाह आपको हिफ्ज़ व अमान में रखे। और दूसरा ये बताएं कि अगर आप में से कुछ वकला सुन रहे हैं ये भी लोग, तो ज़रा ये बताएं कि वकला इमरान खान से पीछे हट गए। इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के सामने ये दूसरा मुज़ाहरा है जिसमें चंद वकला होते हैं। क्या वकला का दिल भर गया खान से? इस सवाल का जवाब भी ज़रूर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। इंशाल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।